आज हमने ये हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है बुनियादी तौर पर मजम्मत करने उन इक़दामात की जो हम समझते हैं जिनका कोई जवाज़ नहीं, कोई कानूनी जवाज़ नहीं और वो फस्तायत की अक्कासी कर रहे हैं। कल रात से पंजाब भर में, कराची बिलखुसूस और सिंध में भी तहरीक इंसाफ के कारकुनान के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, चार दीवारी को पामाल किया जा रहा है, बच्चों को, मस्तूरात को हरासा किया जा रहा है और बिला जवाज़ इस वक्त तक उन्होंने कानून को हाथ में नहीं लिया। कोई ऐसा कदम, कोई ऐसा फेल नहीं है जो किसी फौजदारी जद में आता हो। इन हालात में इस किस्म की कार्रवाई का कोई जवाज़ नहीं है। पुरअमन मार्च, हकीकी आज़ादी मार्च हमारा बुनियादी आईनी कानूनी हक है और इस पर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स मौजूद हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी पिटिशन जो है वो ज़ेर बहस है और हम तवक्को करते हैं कि आला अदलिया माजी की रिवायात को सामने रखते हुए, अपनी कानूनी जो प्रेसिडेंट्स हैं उनको सामने रखते हुए हमारे साथ इंसाफ करेगी। अगर सियासी तौर पर इस सारी कार्रवाई का आप मुताला करें तो उसका कोई जवाज़ नहीं ठहरता। 3 साल 7 माह तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी पंजाब में और मरकज़ में। मार्चेस हुए, एहतजाज हुए, धरने हुए। मुझे एक जगह आप बता दें जहां हमने रेजिस्टेंस की हो, हमने लोगों की दीवारें फलांगी हों, लोगों के घरों पे रेड किया हो, उनके बच्चों को, मस्तूरात को हरासा किया हो। एक वाक़या, बिलावल भुट्टो ज़रदारी कराची से निकलते हैं मार्च के लिए इस्लामाबाद, पंजाब के एक एक ज़िले को वो क्रॉस करते हैं, राइट फ्रॉम रहीम यार खान टू इस्लामाबाद दारुल खिलाफा। आप मुझे बताएं, कहीं इसी पंजाब की ब्यूरोक्रेसी जो तहरीक इंसाफ के ताबे थी, कहीं कंटेनर खड़ा किया गया? तो मैं आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी से कहूँगा हमें वो फुटेज पेश कर दें या हमें वो तस्वीरें दिखा दें जहाँ एक कंटेनर खड़ा किया गया हो, किसी के घर को रेड किया गया हो और कोई ऐसी कार्रवाई की गई हो, गिरफ्तारियां की गई हों, बता दें, निशानदेही कर दें। यह हालिया मार्च है। मौलाना फजल रहमान तशरीफ़ लाए, इसी जो है श्रीनगर एक्सप्रेस पे उनने पड़ाव किया, क़याम किया, बता दें। कोई रुकावट, कोई रेजिस्टेंस, कोई गिरफ्तारी हो तो बता दें। ये मैं आपको 2 ताज़े वाक़े जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ और ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट का एक पॉलिटिकल अमल था। मैं हैरान हूँ, आज जो जमातें हुकूमत में हैं, कहने को तो वो बहुत तजर्बा, वसी तजर्बा रखती हैं, अपनी माजी की तारीख़ पर फ़ख्र करती हैं कि वो फस्तायत का मुकाबला करते रहे, वो मार्शल लॉ का मुकाबला करते रहे, वो MRD मूवमेंट में, ARD मूवमेंट का हिस्सा रहे, लगता है कुछ नहीं सीखा। आज किन दफ़ात का सहारा लिया जा रहा है? दफ़ा 144 का। आज किन कवानीन का सहारा लिया जा रहा है? 16 MPO का। ये वही हथकंडे हैं जो आजमाए हुए हैं, जो माजी में भी करामत साबित नहीं हुए और आज भी नहीं होंगे। अब मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, हमारे सेक्रेटरी जनरल भी बात करेंगे, असद उमर साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मैं वाज़े तौर पर कहना चाहता हूँ, हमारा प्रोग्राम जूं का तूं है। इंशाअल्लाह कल बरोज़ 25 तारीख़ इमरान खान काफ़िले की क़यादत करते हुए इस्लामाबाद के लिए रवाना होंगे। पंजाब के कारकुनान से दरख्वास्त है, गिरफ्तारी से बचें, अंडरग्राउंड हो जाएं, रिश्तेदारों के घर मुंतकिल हो जाएं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं मिलती, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट मिलती है,
जो सवारी मिलती है उसका सहारा लेकर इस्लामाबाद पहुँचे, बाहर सूरत पहुँचे। फ़र्ज़ कीजिए आपकी कोशिश के बावजूद आपको सवारी दस्तयाब नहीं होती, इंटरनेट के राब्ते मुनक़ता कर दिए जाते हैं, पेट्रोल डीज़ल नायाब हो जाता है, तो फिर आखिरी हरबा फिर होगा कि हर शहर, हर चौक, हर चौराहा श्रीनगर हाईवे बन जाए। पीटीआई की पॉलिसी तसादुम की न थी न है। आपने देखा जितनी हमारी पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई वो रमन थी। एक शीशा नहीं टूटा, एक गमला नहीं टूटा, लाखों के इज्तिमात हुए, मजमे हुए, रैलीज हुई, बाइक रैलीज हुई, कार रैलीज हुई, कहीं कोई नुक्स अमन, कहीं कानून आए, बात की और मुंतशिर हो गए। ये हमारी हिकमत अमली रही है। आज भी हमारी पॉलिसी वो है। हम इस्लामाबाद क्या करने जा रहे हैं? हम इस्लामाबाद फतह करने नहीं जा रहे हैं, हम वहाँ जंग के लिए नहीं जा रहे हैं। वहाँ हम हुकूमत को एक बावकार, आईनी, कानूनी और जमहूरी रास्ता दिखाने जा रहे हैं, क्योंकि मुल्क का निज़ाम मफलूज होकर रह गया है। मईशत आए रोज़ ज़बू हाली का शिकार हो रही है और हुकूमत फैसले नहीं कर पा रही। मिफ्ता इस्माइल साहब बाहर बैठे हैं दुआ में, जो है मज़ाकरात आगे नहीं बढ़ पा रहे। पंजाब में एक ऐसी हुकूमत है जिसके पास आईनी कानूनी जवाज़ नहीं है। इन हालात में बलूचिस्तान में एक अजीब कशमकश है, अदम एतमाद की बातें हो रही हैं। इन हालात में वाहिद आईनी रास्ता नए इंतखाबात हैं। हमारा मुतालबा है फिल फॉर नए इंतखाबात करवाए जाएँ, शफाफ इंतखाबात करवाए जाएँ, लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए, फैसला आवाम पे छोड़ दिया जाए। और जो लोग कहा करते थे कि ताकत का सरचश्मा आवाम है, आज वो आवाम से क्यों कतरा रहे हैं? आज वो आवाम का सामना करने से क्यों घबरा रहे हैं? लोगों के पास जाएं, आवाम को फैसला करने दें। दो नुक्ते नज़र हैं। एक, मुल्क की तमाम जमातें यकजा होकर तराजू के एक पलड़े में हैं, और दूसरी तरफ तन्हा इमरान खान और तहरीक इंसाफ तराजू के दूसरे पलड़े में हैं। लोगों को तोलने का और इंसाफ करने का मौका दें। अगर हमारा बयानिया दुरुस्त है, अगर हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त है, तो वोट के ज़रिए हमें मुंतखब कर लेंगे। अगर वो समझते हैं कि हम डिलीवर करने की हमारे में अहलियत नहीं है और वो जो 30 साल से हुक्मरानी कर रहे हैं उन्होंने मुल्क को बेहतर डगर पे डाल दिया है, तो उनको मुंतखब कर लेंगे और हम उस जमहूरी फ़ैसले को फ़राख दिली से कबूल कर लेंगे। दुनिया में जमहूरियतों में यही तरीका राइज है। हम कोई नई गंगा बहाने की कोशिश नहीं कर रहे, हम उन्हें एक माकूल रास्ता दे रहे हैं। और फिर देखिए, उनके कुछ लोग PML के ये हमसे रुजू करते हैं, हमारे कुछ लोगों से, कि आइए मिल के बैठ के बात करें, इंतखाबी इस्लाहात पर बात करें। और साथ साथ उनके वज़ीर दाखिला और वज़ारत दाखिला लिस्टें मुरतब कर रही है और गिरफ्तारियों का हुक्म दे रहा है। ये देखिए, ये जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं, एक तरफ गुफ्तगू और दूसरी तरफ तैयारी इस मार्च को कुचलने की। पंजाब में यकलख्त तमाम इंतज़ामिया, डिप्टी कमिश्नर्स तब्दील कर दिए गए, पुलिस ऑफिसर्स तब्दील कर दिए गए। चुन चुन के ऐसे लोगों को लगाया जा रहा है जिनका माजी का रिकॉर्ड है, जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में उनका नाम और उनके चेहरे नुमायां हैं। आज ऐसे पुलिस ऑफिसर्स को आप जिम्मेदारी देते हैं तो आप नुक्स अमन पैदा करने की दावत खुद दे रहे हैं।
आप मुल्क का निज़ाम खुद बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरी गुजारिश है पंजाब की इंतज़ामिया से, बिलखुसूस इस वक्त जो चीफ मिनिस्टर हैं उनके पास कोई आइनी जवाज़ नहीं है, कैबिनेट मौजूद नहीं है, उनके पास कोई अख्तियार नहीं है, और आप जो अहकामात फॉलो कर रहे हैं, आप कल कानून की जद में आ सकते हैं। चुनांचे आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप जिम्मेदार लोग हैं, आप कानून से बाला कोई कदम ना उठाइए, ना अपने लिए मुश्किलात पैदा करें, ना हमारे लिए मुश्किलात पैदा करें। आईनी कानूनी रास्ता अख्तियार करें जो हम करने जा रहे हैं। हमारा इज्तिमा जो है वो अब तहरीक इंसाफ तक महदूद नहीं रहा। ये तहरीक जो है वो अब तहरीक इंसाफ की हद तक नहीं रही, ये एक कौमी मूवमेंट का रूप इसने अपना लिया है। इसमें वकला, और कल आपने देखा एशिया की सबसे बड़ी बार के सदर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, और अहम वकला जो हैं पंजाब बार काउंसिल के और दीगर जो वकला हैं, कल वो यहीं पेशावर में चेयरमैन इमरान खान से मिले और उन्होंने तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की। वकला प्रोफेशनल्स, जिसमें डॉक्टर्स हैं, जिसमें लॉयर्स के अलावा इंजीनियर्स हैं, मुख्तलिफ ख़याल लोग हैं, वो आज इस मूवमेंट के अलंबरदार ठहरे। स्टूडेंट्स हैं, ख़वातीन हैं, फैमिलीज़ हैं, रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, वेटरन्स हैं, वो आज इस तहरीक में शामिल हो चुके हैं। आप गिरफ्तार कर लेंगे, कितनों को कर लेंगे? आप लीडरशिप को पकड़ लेंगे, हमारे कारकुनों को पकड़ लेंगे, जो हमारे नुमायाँ हैं, और इसमें मेरी इत्तलात के मुताबिक यूनियन काउंसिल तक लिस्टें बन चुकी हैं। और कल रात से मैं बता सकता हूँ आपको, मुसद्दका तौर पर मेरी इत्तलात हैं और मेरी गुफ्तगू हुई है, मेरे हलके में यूनियन काउंसिल की सतह पर रेड हुए हैं। फुटेज मौजूद है, मेरे पास क्लिप्स मौजूद हैं, किस तरह ख़वातीन के घरों में दाखिल हुई पुलिस, किस तरह उनको हरासा किया गया। और ये एक हलके में नहीं, गालिबन ये हर जगह पैटर्न है जो अपनाया जा रहा है। हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं, हम इसको रेजिस्ट करेंगे, हम अपनी मार्च को जारी रखेंगे, और इंशाअल्लाह इन्हें नाकामी का सामना करना पड़ेगा। तहरीक इंसाफ के कारकुनान हौसले में रहें, और मैं गुजारिश करूँगा जिस जिन घरों पर रेड हुए हैं, वहाँ के जो हमारे शहरी हैं, महल्लेदार हैं, उनसे मैं कहूँगा जिनका बेटा, जिनका कोई बुज़ुर्ग गिरफ़्तार हुआ है, कि वो जाएं, उनको दिलासा दें, उनको हौसला दें कि आप तन्हा नहीं हैं। हम पीटीआई फैमिली आपके मुहाफ़िज़ हैं, आपके आंसू पहुँचेंगे, आपके दुख दर्द में आपके साथ शरीक होंगे, और आपको तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह हम अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। अभी चेयरमैन साहब से मीटिंग होगी, सीनियर लीडरशिप उनसे मशावरत करेगी, और उनकी मशावरत और हिदायत के बाद हो सकता है हम फिर आपसे रुजू करें और मज़ीद आपसे बात करें। इस वक्त तक की रात की जो कार्रवाई थी, हमने महसूस किया, असद उमर साहब से मेरी सुबह बात हुई, और हम दोनों ने महसूस किया कि हम अपने लोगों को एतमाद भी दिलवाएं, और इस वक्त जो काबीना का इजलास होने वाला है उनको वाज़े पैगाम दें, वाज़े पैगाम दें कि ये जो आप हरकतें कर रहे हैं इन पर नज़रसानी करें। आप मुल्क को दाव पर, मुल्क के अमन को, मुल्क की मईशत को दाव पर लगा रहे हैं। अपने ज़ाती एजेंडा से नेशनल एजेंडा को फौकियत दें। आपके केसेस बहुत अजीज़ हैं, मालूम है कि नैब से ख़तरात हैं, मालूम है ओपन और शट केसेस जो हैं वो अपने मंतकी अंजाम के करीब थे, उनसे नजात, नैब से छुटकारा, ये आपकी ज़रूरत हो सकती है। हमें उसका एहसास है, हमें आपकी मुश्किलात का, हमें आपकी मनसूबाबंदी का, जिसके तहत ये अरेंजमेंट किया गया। ये हुकूमत नहीं है, मार्क माई वर्ड्स, मैं सोच के ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये एक अरेंजमेंट है। इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स इसमें शामिल हैं, और ये अरेंजमेंट जो है गैर फितरी है,
دیرپا نہیں ہے. پاکستان کے لوگ اس کو مسترد کر چکے ہیں اور پاکستان کی عوام اس کے خلاف سراپا احتجاج ہو چکی ہے. وہ ارینجمنٹ والی کابینہ جو اب ملنے والی ہے وہ کوئی ایسا فیصلہ نہ کرے جس سے پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو. شکریہ. میں بتا اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے تحریک انصاف کے تمام جو ورکرز ہیں، جو تحریک انصاف کے چاہنے والے ہیں، تحریک انصاف کے لیڈرز ہیں، سب سے پہلے میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. کل رات کو تقریباً 11:30 بجے کے قریب میرے پاس یہ کالز آنی شروع ہو گئیں مختلف علاقوں سے کہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد حراستیں ہونے کی بھی خبر آنا شروع ہو گئی. ظاہر ہے رابطے میں تو ہم سارا وقت ہی رہتے ہیں، لیکن یقین مانیں کہ جب سے یہ چھاپے ڈالنے شروع کیے، جب سے یہ حراست کی خبریں آنی شروع ہوئیں، تو تمام ورکرز کا، تمام چاہنے والوں کا جوش اور جذبہ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے. آپ کیونکہ راہ حق پہ کھڑے ہوئے ہیں، اس لیے جب آگے سے اس قسم کی بزدلانہ کارروائی کی جا رہی ہے تو بجائے کہ ان کے حوصلے، ہمارے لوگوں کے حوصلے پست ہوں، وہ اور بلند ہو رہے ہیں، وہ اور زیادہ مضبوطی سے کھڑے ہو رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو میں یہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں. دوسرا، میں وہی بات دہرانا چاہتا ہوں کہ میں جو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوری عمل چلے، پاکستان ایک ترقی کی طرف جائے، خوشحال ہو، ملک کے اندر حالات جو ہیں وہ ایسے ہوں کہ جس سے ملک کی بہتری ہو سکتی ہے، تو یہ ذرا سا غور سے سن لیں. یہ میں بار بار بول رہا ہوں لیکن شاید بات ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. آپ اس تحریک کو طاقت سے دبا کر پاکستان بند کر سکتے ہیں، پاکستان چلا نہیں سکتے. یہ بہت بڑی آپ غلطی کر رہے ہیں. اور یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 12 گھنٹے سے صورتحال ایسی کہ یہ لرزتی، کانپتی، خوف زدہ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر، اور یہ صرف پنجاب کے اندر نہیں ہو رہا، اسلام آباد میں چھاپے ڈالے جا رہے ہیں. ہمارے سابقہ اسلام آباد کے صدر جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے. سندھ کے اندر یہ چھاپے ڈالے جا رہے ہیں. سابقہ ایم این اے وہاں پر کم سے کم ایک، سیف اللہ محسود کا تو مجھے پتا ہے کہ ان کو حراست میں لیا گیا. دوسرا میں نے عطا اللہ کا نام سنا تھا، وہ پکا ہو گیا. عطا اللہ سے 2 سابقہ ایم این اے جو ان کے مطابق ابھی تک ایم این اے ہیں، اور اس لیے اسپیکر کی اجازت کے بغیر ان کے ماننے کے مطابق یہ ایکشن ہو ہی نہیں سکتا تھا، وہ ایکشن ہوا ہے. پنجاب کے اندر 75 سالہ ایم پی اے خاتون کو زیر حراست لیا گیا. 75 سالہ خاتون زیر حراست. علامہ اقبال کی بہو کے گھر چھاپا ڈالا گیا رات کو 2 بجے. علامہ اقبال کی بیٹی میں بہو، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، 80 سال سے اوپر خاتون ہے، ہائی کورٹ کی جج رہ چکی ہیں، ان کے گھر رات کو 2 بجے چھاپا ڈالا گیا. ہماری خاتون ایم پی اے شیرنی خاتون، بہت بڑے دل والی، یاسمین راشد، 70 سال سے زیادہ ان کی عمر ہے، کینسر کے مرض سے وہ انہوں نے ریکور کیا ہے. ابھی ان کو حراست میں لینے کی کوشش کی گئی. خیر وہ اتنی بہادر ہیں کہ اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے اور ان کو نہیں لے سکے. ان کی ویڈیو بھی سب دیکھ چکے ہیں. حماد اظہر کے گھر چھاپے، فروخ حبیب کے گھر چھاپے، ٹیلی ویژن کے مطابق یہ میرے گھر بھی پہنچے ہوئے تھے، بابر روان کے گھر پہنچے ہوئے تھے. سارے پاکستان کے اندر ہی چھاپے ڈال رہے ہیں. لیکن میں پھر وہی کہوں گا، آپ یہ سب کر کے، آپ طاقت کا استعمال کر کے پاکستان بند کر سکتے ہیں، پاکستان چلا نہیں سکتے. تو اگر آپ واقعی پاکستان کا درد رکھتے ہیں تو فیصلہ کریں جو ایک ہی فیصلہ ہے، کیونکہ پاکستان کی عوام تو وہ فیصلہ کر چکی ہے. پاکستان کی عوام نے تو فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم آئندہ سے، ہم نے 75 سال بہت اس ملک نے برداشت کیا، آئندہ سے کوئی بھی ایسا فیصلہ جو پاکستان کی عوام کے فیصلہ نہ ہو اور باہر سے ہم پہ مسلط کیا جائے، اس فیصلے کو پاکستان کی عوام قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. غلامی کو پاکستان کے عوام نامنظور کر چکے ہیں. اور جیسے شاہ صاحب کہہ رہے تھے، ہمارا مطالبہ تو یہ نہیں ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو بنا دو، ہمارا مطالبہ یہ تو نہیں ہے کہ کل تحریک انصاف کو حکومت دے دو. ہم تو کہتے ہیں طاقت اور اختیار اس کو دو جو واقعی میں اللہ تعالیٰ نے جس کے سپرد اس ملک کے فیصلے کیے ہیں، وہ پاکستان کے عوام ہیں. پاکستان کے عوام کو فیصلے کرنے دو. اگر ہمارا بیانیہ ٹھیک ہے، اگر پاکستانیوں کو نظر آتا ہے کہ عمران خان پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے، اگر پاکستان کو نظر آتا ہے کہ ایک ٹوٹی ہوئی معیشت جو اس کو ملی تھی وہ کورونا کے باوجود اس کو وہ پچھلے 15-16 سال کے اندر سب سے زیادہ ترقی کی رفتار پر لے گیا،
اگر پاکستان کو نظر آتا ہے کہ پاکستان کے غریبوں کے لیے کمزور طبقوں کے لیے عمران خان نے جس طریقے سے کام کیا وہ آج تک پہلے کسی حکومت نے نہیں کیا، اگر پاکستان کو نظر آتا ہے کہ جو وعدہ 26 سال پہلے اپنی سیاست شروع ہوتے ہوئے عمران خان نے کیا تھا کہ نہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکوں گا نہ اپنی قوم کو جھکنے دوں گا، تو وہ تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے، وہ عمران خان کو ووٹ دیں گے۔ آپ کے خیال میں اگر پاکستان کی عوام چاہتی ہے کہ وہ لوگ جن کے ملازموں کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے نکلیں وہ اس ملک کے اوپر مسلط کیے جائے، تو یہ عوام کا فیصلہ ہم قبول کر لیں گے، لیکن بند کمرے کی سازش سے، بیرونی مداخلت سے پاکستان کے اندر یہ تبدیلی کی جائے، اس کو پاکستان کے عوام مسترد کر چکے ہیں۔ تو آخر میں پھر میں یہی کہوں گا، وقت گزرتا جا رہا ہے، پہلے ہی نقصان ہو چکا ہے، بے تحاشا معیشت کا نقصان ہو چکا ہے، اور اگر آپ صرف کل کی مفتاح اسماعیل کی وہاں سے باتیں سن لیتے اور ان کی جس طریقے سے وہ جھلائے ہوئے لگ رہے تھے اور پریشان لگ رہے تھے، تو آپ کو صرف اسی سے پتہ چل جائے گا، بغیر کسی اعداد و شمار کے پتہ چل جائے گا کہ کتنی بری حالت ہو گئی ہے پچھلے 2 ماہ کے اندر اس معیشت کی۔ تو پہلے ہی نقصان ہو چکا ہے، ایسا نہ ہو کہ ناقابل تلافی نقصان ہو جائے۔ فیصلہ کریں، آج فیصلہ کریں، کابینہ کی میٹنگ سے الیکشن کا اعلان کر کے اٹھیں۔ شاہ صاحب یہ بتائیے، میرے 2 کوشچنس ہیں جا رہے ہیں، ظاہر ہے کہ آپ کو اٹک تک تو کوئی مسئلہ نہیں ہونا، وہاں تک تو کے پی گورنمنٹ ہے، اس سے آگے پرابلم شروع ہوگا۔ اگر آپ کو اٹک برج پہ روکا جاتا ہے، پنجاب کی حدود میں داخل نہیں ہونے دیا جاتا خان صاحب کو، آپ کو، تو ان دیٹ کیس پھر پی ٹی آئی کی کیا پالیسی ہوگی اگر گرفتاریاں وغیرہ کی جاتی ہیں؟ سیکنڈ، یہ جو اسد عمر صاحب نے جو بات کہی کہ الیکشن کروائیں، آپ نے بھی کہا عوام کو فیصلہ کرنے دیں، عوام جو بھی فیصلہ کرے، اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ عوام اگر آپ کو مسترد کرتی ہے الیکشن میں تو آپ وہ فیصلہ مانیں گے؟ آپ نے تو پھر دھرنا دینے کے لیے نکل آنا ہے۔ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ اٹک کے پل پہ ہمیں روکتے ہیں تو ہم جیسے کہتے ہیں نا، دریا اپنا راستہ خود بناتا ہے، دریا کو بند آپ باندھتے ہیں تو وہ راستہ تلاش کرتا ہے، وہ میانڈر کرتا ہے، اپنا راستہ پانی تلاش کرتا ہے۔ اسی طرح عوام اپنا راستہ تلاش کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور وہ اپنا راستہ تلاش کر لے گی، اسلام آباد پہنچے گی، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے فرمایا کہ ہم نتیجہ قبول نہیں کریں گے، یہ بالکل درست نہیں ہے۔ ہم نے نتائج قبول کیے ہیں اور بہت سے نتائج جو ہماری مرضی کے برعکس آئے ہم نے وہ بھی قبول کیے۔ آپ نے دیکھا مختلف ضمنی انتخابات ہوئے، ہر الیکشن ہم نے جیتا تو نہیں ہے، ہم نے کئی ضمنی انتخابات ہارے، کیا ہم نے ان کو قبول نہیں کیا؟ کیا ہم نے ان ممبران کو اسمبلی میں آنے کا موقع نہیں دیا، ان کو حلف نہیں دیا؟ ہماری اپنی گورنمنٹ میں ہم نے پنجاب میں کئی انتخابات ہارے، ہم نے رزلٹ قبول کیا، تو ایسی کوئی بات نہیں۔ ہاں، ہم چاہتے کیا ہیں؟ شفاف انتخابات ہوں، اور شفاف انتخابات کے لیے ہم نے تو یہاں تک کہا کہ اگر حکومت ایک ڈیٹ اناؤنس کر دیتی ہے کہ فلاں تاریخ کو ہم اسمبلی ڈیزالو کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور فلاں تاریخ تک آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے 90 دن کی میعاد کو سامنے رکھتے ہوئے ہم الیکشنز کرانے کے لیے تیار ہیں، تو شفاف الیکشنز کے لیے ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، تاکہ ان کے ذہن میں کوئی تجویز ہے، ہمارے ذہن میں ماضی کے تجربات کو، ماضی کی تلخیوں کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی تجویز ہے، تو ہم شفاف انتخابات کا ماحول پیدا کریں اور جو نتیجہ ہوگا ہم اسے قبول کریں گے۔ شاہ صاحب یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے بتایا کہ گرفتاریاں ہمارے دور میں نہیں ہوئی، خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے 2 اراکین قومی اسمبلی کو گرفتار کیے، اس میں سے ایک اب بھی گرفتار ہے، جو آپ کے دور میں ہوا تھا، اس کے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا۔ پہلا سوال یہ ہے۔ دوسرا سوال یہ بتائیں صاحب کہ اس وقت ساری جو پنجاب کی قیادت وہ پشاور میں ہے، 4 سال تک یہاں پر آپ حکومت میں تھے، اسد عمر صاحب پہلی دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو بھی پہلی دفعہ پہلے کیوں نہیں آئے تھے؟ کہ پشاور آپ لوگوں کے لیے قابل جگہ نہیں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ پشاور آتے رہے، ہمارے پارٹی کے چیئرمین مسلسل پشاور آتے رہے، پشاور کی قیادت سے مشاورت کرتے رہے ہیں، یہاں بھی آتے رہے ہیں اور ان کو اسلام آباد بھی بلاتے رہے ہیں، اسد عمر صاحب بھی آتے رہے ہیں، دیگر وزراء بھی آتے رہے ہیں۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، میں پہلے بھی آتا رہا ہوں، آئندہ بھی آؤں گا، لیکن ہر آدمی کا ایک رول تھا۔ میرا رول تھا بحیثیت وزیر خارجہ۔ وزیر خارجہ کا جو رول ہوتا ہے آپ خود سمجھتے ہیں، وہ بیرون ملک زیادہ ہوتا ہے، اندرون ملک
कम होता है। अब इंशाअल्लाह आपने मुझे नया रोल दिया है अंदरूनी मुल्क का, इंशाअल्लाह पेशावर आके इनकी पूरी खिदमत करेंगे। मैं सिर्फ ये कहूँगा मेरी फेसबुक उठा के देख लेना तो आपको पता चल जाएगा मैं केपी कितना आया हूँ। मीडिया के साथ नहीं हुआ, आवाम के साथ हुआ। जो 2 गिरफ्तारियाँ हुई वो सिंध पुलिस ने की या वफाक ने की या पेशावर की पुलिस ने की, नंबर 1। नंबर 2, क्या वो जो आज का जो कारकुन है जो घर बैठा हुआ है उसका मवाजना करेंगे उनसे, उनकी गुफ्तगू से? तो फिर आप, मैं समझता हूँ कि इंसाफ नहीं कर रहे। हर केस को आपको इंडिविजुअली देखना है। आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है गुफ्तगू में कि हम हर अरेस्ट को, हम कोई एक ओमनी बस किस्म का ऑर्डर पास नहीं कर सकते, हम केस टू केस बेसिस को देखेंगे। हम समझते हैं जो हमारी गिरफ्तारियां की गई हैं वो बिल्कुल उनका कोई जवाज़ नहीं था, कोई जवाज़ नहीं था, उन्होंने कोई गलती की नहीं थी। अगर कोई गलती की है तो सामने ले आए, अदालत में ले जाए। उनको गिरफ्तार किस दफ़ा पे किया है? 16 MPO, ठीक है। तो ये तो कोई कानून शिकनी ना हुई। शाह साहब ये जरा बताएं कि आप ये आप कह रहे हैं कि अरेंज है या अरेंजमेंट की गई है, यहाँ पे ये हाल है खैबर पख्तूनख्वा में कि गवर्नर पे अपोजिशन पार्टी को इत्तेफाक नहीं हो रहा, तो फिर ये अदम इत्तेमाद जैसे बड़े मंसूबे पे इनका इत्तेफाक कैसे हो गया? क्या कोई बाहर से या कोई बाइंडिंग फोर्स थी या कोई पीछे से कुछ भी? आप खुल के बताएं कि कौन थे ये जो जिन्होंने अरेंजमेंट की? खोल के आपने सामने रख दिया सब कुछ, अभी भी खुल के बताएं। देखिए आप ईमानदारी से बताएं। आप खुद देखिए, आप पढ़े लिखे सहाफ़ी हैं। 3.5 साल MQM हमारी हलीफ और सिंध असेंबली में पीपल्स पार्टी की हुकूमत की मुखालफत करती रही ना, अपोजिशन बेंचेस पे थे ना, अली मादर शेख साहब बैठे हैं, करते रहे 3.5 साल। यक लख्त वो उठते हैं और जिन्होंने उन पर जबर किया होता है, जो उनके कराची के हकूक़ सलब किए होते हैं, उनके फंड्स मारे होते हैं, लोकल गवर्नमेंट कानून जिसके ख़िलाफ़ वो रेजिस्ट कर रहे होते हैं, ऐसा कानून मुरतब करते हैं, यकदम उठ के उनकी सफ़ों में शामिल हो जाते हैं। क्या कोई नज़रियाती लगाव था? क्या था? किस चीज़ ने मजबूर किया? ये अरेंजमेंट नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? नंबर 1। नंबर 2, BAP बाप हमारे साथ रही, हमारे हलीफ रहे, हम इकट्ठे चले, हमने हमा किस्म की उनकी उनको साथ देने की कोशिश की, उनके डेवलपमेंट फंड्स दिए, सब कुछ किया, मुझसे ये बेहतर जानते हैं। यक लख्त क्या हुआ कि वो उठकर उन सफ़ों में शामिल हो गए और वजूहात, हमने कहा कोई गिला, कोई शिकवा, बोला कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है, क्या करें, कुछ इशारे हैं, कुछ किनारे हैं, मजबूरियां हैं, ठीक। तो ये अरेंजमेंट के बगैर होगा? ये कैसे होता है? इसी तरह पीपल्स पार्टी और नून लीग में क्या कॉमन है, मुझे बताइए। व्हाट इज़ कॉमन? एक दूसरे का पेट फाड़ते रहे, वादे करते रहे, पेट चाक करके लूटी हुई दौलत बरामद करेंगे। ये आपके सामने है ना, मीडिया के सामने है। यक लख्त क्या हुआ कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में यकदम मोहब्बत हो गई। क्यू लीग और नून लीग आपस में सियासी तौर पर मुखालफत करते रहे, वो हमारे हलीफ रहे। यक लख्त क्या हुआ कि 14 साल के बाद शहबाज शरीफ साहब को चौधरी शुजात की तीमारदारी के लिए जाना पड़ा। ये सोचने की बातें हैं ना। ये लोग आज पाकिस्तान के शहरी इतने सादा नहीं हैं, वो सब इन चीज़ों को। और फिर क्या हुआ? 2 मेंबरान उनके आज हुकूमत का हिस्सा है और 2 की अक्सरियत है, 2 की अक्सरियत है। 172 चाहिए ना, तो आज वो 2 अगर उस अरेंजमेंट से पीछे आ जाएं तो क्या शहबाज शरीफ के पास वो जो गोल्डन नंबर है वो रहेगा? 186 का जो गोल्डन नंबर हमजा को दरकार है
اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کیا اس کے پاس موجود ہے؟ نہیں ہے نا. اس کے باوجود حکومت کر رہی ہیں, تو یہ ارینجمنٹ نہیں تو کیا ہے؟ شاہ صاحب یہ بتائیں کہ عوام ایک عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ آپ کی حکومت تھی تو مہنگائی بے قابو تھی, اب یہ حکومت آئی تب بھی مہنگائی اسی طرح ہے, تو پس تو عوام رہی ہے, جنگ تو اسی کی ہے. سوال میرا یہ ہے کہ جو موجودہ حکومتیں ہوئے کہ سرمایہ کاری کے لیے باہر ممالک تیار ہیں, تو کیا آپ کی حکومت پر باہر ممالک کا اعتماد نہیں تھا کہ ان پر؟ تیسرا میرا یہ سوال ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت نے ان کو خزانے کو وینٹیلیٹر پر لے آئے ہیں, تو آپ ان کو وہ آپ کو ذمہ دار قرار دیں. میں سمجھتا ہوں اسد عمر صاحب وزیر خزانہ بھی رہے ہیں, پلاننگ منسٹر بھی رہے ہیں, اچھا جواب دے دیں. میں آپ کو اس کا جواب دے دیتا ہوں جی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو آپ نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں, لیکن یہ تو اعداد و شمار سارے سب کے پاس مہیا ہے, آپ کے پاس بھی ہیں, جا کے پڑھ لیں, ابھی اس پریس کانفرنس کے بعد پڑھ لیں, ابھی پڑھ لیں, نکال کے گوگل کر کے دیکھ لیں, جو کہ میں باتیں کرنے والا ہوں وہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے. سب سے پہلے آ جائیں جی مہنگائی کے اوپر. مہنگائی کے اوپر آپ جب سے یہ حکومت آئی ہے, جو پہلا مہینہ جس کے اعداد و شمار شائع ہوئے ہیں وہ اپریل کے مہینے کے ہوئے ہیں, مئی ابھی چل رہا ہے. پچھلے 11 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی کی شرح جو ہے وہ اپریل میں تھی. ابھی انہوں نے پیٹرول کی اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھانی ہیں, اور ابھی وہ بڑھائی نہیں ہیں, یہ اس سے پہلے کی صورتحال ہے. دوسرا, کل جو میں مفتاح اسماعیل کی بات کر رہا تھا وہ ہم سے گلا کیا کر رہے تھے, انہوں نے 2 الزام لگائے تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر. ایک, انہوں نے کہا ضرورت سے زیادہ تیز معیشت جو ہے اس کی ترقی کی رفتار تھی. سن لیں آپ اردو, ضرورت سے زیادہ تیز تھی, وہ کہہ رہے خواہشات پر مبنی تھی. تو پہلا الزام تو ہم پہ یہ تھا, بولتے یہ رہے کہ معیشت کو وینٹیلیٹر پہ ڈال کے چلے گئے. دوسرا الزام کیا تھا؟ دوسرا الزام یہ تھا کہ بارودی سرنگیں لگائی گئیں. مثال اس کی کیا دی؟ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھائی. ڈیزل کی قیمت تو ویسے انہی سے پی ڈی ایم سے پوچھنا چاہیے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ قیمت نہیں بڑھائی. یہ الزام ہے ہمارے اوپر, یہ الزام ہمیں قبول ہے. اس لیے ہم سمجھاتے تھے ایک بین الاقوامی لہر آئی ہوئی ہے مہنگائی کی, جس کی وجہ سے پاکستان کے اوپر بھی اثر آ رہا ہے. عمران خان کیونکہ عوام کا درد رکھتے ہیں, وہ ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ اس سے عوام کو جس حد تک محفوظ رکھا جا سکے رکھا جائے. اور جیسے ہی ان کی حکومت گئی ہے تو آپ کو یہ نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ عمران خان کے ہوتے ہوئے مہنگائی پھر بھی کچھ قابو میں انہوں نے رکھا ہوا تھا. دوسری آپ نے بات کی کہ وہ کہہ رہے وینٹیلیٹر پہ گئی تھی. جون 2019 پاکستان کے سینٹرل بینک کے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر $9 ارب. تحریک عدم اعتماد پیش ہونے والے دن پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر $16 ارب, یعنی $7 ارب کا اس کے اندر اضافہ دیکھا گیا. صرف 2 مہینے میں جب سے تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے, وہ جو $7 ارب کا اضافہ ہوا تھا اس میں سے $6.5 ارب کم ہو چکے ہیں. وینٹیلیٹر پہ تو یہ لے کر جا رہے ہیں. عمران خان تو بھاگتی دوڑتی معیشت چھوڑ کے گیا تھا. اور جہاں تک بین الاقوامی سرمایہ کاری کی بات ہے, کوئی سرمایہ کار سوچیں اس وقت روپے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. 202 تھا آج صبح, 178 تھا جس وقت تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی ہے, 24 روپے گر چکا ہے. یہ اعتماد نظر آ رہا ہے. اس وقت اسٹاک مارکیٹ کی صورتحال دیکھیں کیا ہے. سرمایہ کاری کرنے سے پہلے سرمایہ کار سب سے زیادہ جو چیز مانگتا ہے وہ یقینی کیفیت مانگتا ہے معیشت کی. جہاں جو وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اس کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہی کہ اس کو آگے بٹھا کس نے دیا ہے, کیوں بٹھایا ہے اور کب تک بٹھایا. سرمایہ کاری کیا خاک ہونی ہے. اس میں شاہ صاحب آپ کی اجازت کے ساتھ بجلی کا بتا دو. بجلی کا میں صرف آپ کو بتا دوں, مفتاح اسماعیل صاحب کی کچھ مہینے پہلے 5 مہینے پہلے ان کی ڈیمانڈ تھی کہ بجلی ہونی چاہیے 12 روپے یونٹ اور پیٹرول ہونا چاہیے 70 روپے یونٹ. بھائی کر دینا, کس نے آپ کو روکا ہے؟ آپ کے ہی مسلم لیگ نون کے معاہدے 2018 میں جو ہمیں ورثے میں ملے, اس پہ کیپیسٹی پیمنٹ فکس پیمنٹ 450 ارب, وہ اٹھ کے تقریباً آج 1250 ارب روپے پہ چلے گئے. ان کے اپنے معاہدے ابھی اس کے ساتھ بھگتے ہیں. لوڈ شیڈنگ کا ابھی اس پریس کانفرنس سے آپ پشاور کے بھائی اس چیز کا آپ دیکھ لیں, منہ بولتا ثبوت دیکھ لیں, لوڈ شیڈنگ کدھر چلی گئی ہے. ہم لوگ کوئی شاہ صاحب یا اسد عمر صاحب یا میں علیم نادل شیخ صاحب, ہم لوگ بجلی اپنی جیبوں میں گھر نہیں لائے. یہ ان کی ٹوٹل مس مینجمنٹ ہے, ان کی نکمہ توپ ہے کہ انہوں نے پورے پاکستان کا سیکٹر انرجی کا تباہ و برباد کیا. آخری کوشچن لے لیں. اچھا بی بی آپ بی بی کو دے دیں. خاتون آپ کو جو فون آیا تھا ٹریپ کرنے کا, وہ کس کا فون تھا؟ دوسری حکومت بالکل الیکشن کے موڈ
आईनी मदद पूरी करेंगे। तो फिर ये तीनों सवाल किस मूड में दिखाई दे रहे नहीं, हैं? लेकिन सुना आपको आज सुबह भी कोई मैसेज आया है। ये ऐसी रूमर्स है कि आज अच्छा। सुबह आपको फिर कोई मैसेज आया है। जैसे एक बात है, मैं देखो, मैं अपनी जो चौकस मीडिया को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। जो मैसेज मुझ तक पहुँचा नहीं है उनकी खबर आप तक पहुँच जाती है, कमाल है ये। बहरहाल अगर आया है तो मैंने देखा नहीं है, अगर देखूंगा तो जरूर शेयर कर लूंगा। लेकिन कुछ ये सवाल न्यूट्रल वाला है, इसका देखिए अर्ज ये है, मैं नहीं कह रहा, हमारे DGISPR बारहा कह चुके हैं कि फौज को सियासत पे मत घसीटा जाए, अब दुरुस्त कह रहे हैं। उनका एक आईनी रोल है, अगर वो अपने आईनी रोल तक अपने आप को महदूद करना चाहते हैं तो ये पाकिस्तान की जमहूरियत और पाकिस्तान के जमहूरी इदारों के लिए और मुस्तकबिल के लिए खुशाइंद है। पाकिस्तान की तारीख इसके बरक्स है। हाँ, मदाखलतें होती रही हैं, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल इकदाम होते रहे हैं, ठीक। अगर आज एक इदारा माजी को सामने रखते हुए एक फैसला करता है कि हम सियासत से लाताल्लुक होंगे, तो कम अज़ कम मैं बहसीत एक डेमोक्रेट के उसको वेलकम करूँगा, ठीक। उनको मत घसीटिए। हर किसी का रोल है, अदलिया का अपना रोल है, मुकन्नना का अपना रोल है, एग्जीक्यूटिव का अपना रोल है, अफवाज पाकिस्तान का अपना रोल है, ठीक। उन्होंने अंदरूनी इंतशार से मुल्क को बचाना है और बैरूनी यलगार से उन्हें मुल्क को बचाना है, और दहशत गर्दी में उन्होंने उम्दा काम किया है और बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। बहसीत एक पाकिस्तानी शहरी के हम उनको तस्लीम करते हैं। अब इन इदारों को, अदलिया को, अफवाज पाकिस्तान को, इलेक्शन कमीशन को अपनी आईनी जिम्मेदारियां समझनी चाहिए, निभानी चाहिए। इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी क्या है? फ्री, फेयर, क्रेडिबल इलेक्शन। क्रेडिबल, अगर वो ऐसा करते हैं तो हमारा किसी की ज़ात से कोई झगड़ा तो नहीं है, हम किसी इदारे से लड़ना तो नहीं चाहते, हम तो चाहते हैं हर इदारा अपने आईनी रोल के अंदर अपना काम सर अंजाम दे। लास्ट क्वेश्चन, उस कॉल के लिए मैं आज सुबह भी कह चुका हूं और एक दफा फिर कह देता हूं, इंतजार फरमाइए। सर अभी तक आपके मुताबिक कारकुनों को उठाया गया है, अगर लीडरान को उठाया जाता है तो फिर प्लान बी क्या होगा कि इस्लामाबाद कैसे MP अगर MNA उठाए गए हैं MNA भाई वो तो मुंतखब लीडर ही होते हैं। खान साहब की भी सुनने में आ रही थी ना, तो फिर क्या करेंगे? और दूसरी बात ये कि आप कह रहे हैं कि फौज को घसीटा ना जाए, तो शेख रशीद साहब तो मुतअद्दिद बार कह चुके हैं कि मैं कहता हूँ फौज को क्या है मैदान में। शेख रशीद साहब तहरीक इंसाफ का मतलब हमारे बहुत मोहतरम दोस्त हैं। तहरीक इंसाफ जमात का हिस्सा नहीं है, हम अक्कासी कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के फ़लसफ़े की, और तहरीक इंसाफ का फ़लसफ़ा ये है आइन, जमहूरियत, रूल ऑफ लॉ।